अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक के अदबी डेरा पर खुश आमदीद। मुलाजिम मुलाजिम ही होता है, मुलाजिम मालिक नहीं बनता। लेकिन क्या है कि वतन अजीज में क्लर्क बाबू और खासकर ये सरकारी स्कूल के असातिज़ा ये अपने आप को बहुत बड़ी तोप चीज समझते हैं। इस हवाले से क्लर्क बाबुओं को देखें तो भाई एक एक फाइल जो है वो दफ्तरों में गलती सड़ती रहती है। लेकिन क्या है, क्लर्क बाबू सोए हुए हैं। सारा दिन जो है वो फेसबुक पे लगे हुए हैं, सरकारी दफातर में चाय ठूस रहे हैं। दूसरी जानिब जो हमारे सरकारी स्कूल के असातिज़ा किराम हैं वो स्कूल में आते हैं तो उनको स्कूल में मुतलका मज़ामीन से ज्यादा सियासत में दिलचस्पी होती है, क्रिकेट में दिलचस्पी होती है। उनको इस बात से कतई कोई परवाह नहीं कि बच्चे किस तरफ जा रहे हैं, बच्चे का मुस्तकबिल क्या है। वो इस काबिल नहीं है कि बच्चे का मुस्तकबिल बना सके। अब बहुत से लोग कहते हैं कि भाई हमारे पास तो 5-6 घंटे बच्चा आता है, बच्चा फिर वापस चला जाता है माँ बाप के पास। तो भाई अगर वो जो 4-5 घंटे होते हैं वही बच्चा निखरने के लिए आता है, उसी में उसकी सारा कुछ ग्रोथ होती है। वो ग्रोथ किसने करवानी है? स्कूल टीचर ने। लेकिन क्या है कि हमारे यहाँ स्कूल टीचर जो हैं, जो स्कूल में आते हैं, जैसा कि कहा है, उनको ज्यादा टाइम जो है अब साथ में ये मोबाइल आ गए हैं, इस पर फेसबुक पर लगे रहना उनका खास बड़ा मशगला है। और फिर वो अपनी जो कोचिंग अकेडमियां उन्होंने बना रखी हैं, वो वहां पर बच्चों को कहते हैं ये ठीक है थोड़ा बहुत पढ़ाया या कुछ कहा, ये फिर कोचिंग पर आकर आपको जो है ना मेरे सेंटर पे आ जाना, वहां पर तफसीलन इस पर बात कर लेंगे। या जो कोचिंग सेंटर पे पढ़ने वाले बच्चों में से किसी एक की ड्यूटी लगा दी कि आप जो है ये बाकी क्लास को पढ़ा लें, मैं जा रहा हूँ, थोड़ा सा मेरा काम है, फलां है फलां है। अमूमन ये सरकारी स्कूलों और खासकर देहातों में यही पोजीशन है। अब इस हवाले से बहुत से लोग कहते हैं कि भाई वालिदैन अपने बच्चों को कोचिंग सेंटर ना भेजें, ट्यूशन पढ़ने ना भेजें। तो भाई वालिदैन बेचारे मजबूर हैं, क्यों, वो क्या करें जब उस्ताद कह रहा है कि आपने आना है। और अगर आपका बच्चा हमसे जो है कोचिंग सेंटर में पढ़ने ना आया तो इसको हम फेल कर देंगे, ये बाकी बच्चों से पीछे रह गया। तो मजबूरी है वालिदैन की। तो अब दुनिया भर में एक सिनेरियो चेंज हो चुका है। क्या है कि दुनिया भर में जिन ममालिक की मुआशी हालात स्टेबल नहीं है, वहां पर ये अल्ले तल्ले सरकारी मुलाजमीन के बर्दाश्त नहीं किए जाते। और खासकर जो वतन अजीज की पोजीशन है, आप मुआशी सूरत हाल देखें कि वतन अजीज के हालात किस तरफ जा रहे हैं। लेकिन इन सरकारी मुलाजमीन को इन बात की कोई परवाह नहीं। अब कुछ गवर्नमेंट के जो हैं पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन या दीगर एनजीओ के साथ उसमें से मेरे ख्याल में मुस्लिम एड है, उसके साथ मुआहदे हो रहे हैं कुछ चंद स्कूलों की कि वो उनको दे दिए जाए। क्या है कि उससे एजुकेशन में जिद्दत आएगी, थोड़ा सा जो है वो गवर्नमेंट पे भी बर्डन कम होगा, साथ में प्राइवेटाइजेशन की तरफ चले जाएंगे। कम अज कम वालिदैन जब पैसे देंगे तो फीस देंगे तो इसके बदले में बच्चा भी ग्रोथ करेगा। असातिज़ा जो सिर्फ और सिर्फ उस चक्कर में ट्यूशन के चक्करों में पड़े हुए हैं वो कम अज कम बच्चों को स्कूल में पढ़ाएंगे, उन पर दबाव होगा। जिस कंपनी के या जिस एनजीओ के या जो भी फलाही अदारा होगा उसके मुलाजिम होंगे तो उन पर दबाव होगा, वो काम करेंगे। अब भाई ये बात सुनना थी, अभी ये सिर्फ प्लान में है, इस पर सिर्फ बात हो रही है कि असातिज़ा बहरहाल है, ये जुल्म है, ज्यादती है। और जनाब बाकायदा जो यूनियन साजी हो चुकी है, ये जो सरकारी मुलाजमीन हैं, ये सरकारी मुलाजमीन कम और सियासतदान ज्यादा हैं, ये बहर आ चुके हैं और बाकायदा तौर पर स्कूलों को ताले लगा चुके हैं। और कुछ को गवर्नमेंट ने लाजमी बात है गिरफ्तार भी करना है, तो गिरफ्तार भी हुए हैं। अब बच्चों को भी ये रोडों पर लेकर घूम रहे हैं और खुद भी ये जो है रोडों पर हैं।
اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو بڑا مطالبہ ہے کہ بھائی 1 لاکھ سے زائد ملازمین پچھلے 7 سالوں میں محکمہ تعلیم میں بھرتی نہیں کی۔ اب سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایوریج لگائیے ایک استاد کی تنخواہ کم از کم 60-70 ہزار، اگر لاکھ کو 60-70 ہزار سے ضرب دیں تو کتنے پیسے بنیں گے؟ وہ یہ ایٹھنے کے چکر میں سب سے بڑی بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بالکل گورنمنٹ کو بھرتی کرنے چاہیے تھے، لیکن پچھلے 4 سال حکومت کس کی رہی ہے؟ مراد راز صاحب کی۔ مراد راز صاحب سے جا کر پوچھیں پنجاب میں کیوں انہوں نے جو وہ سب سے بڑا نمل کی اور وہ پتہ نہیں کیمبرج کی اور کہاں کہاں کی مثالیں دیا پھرتا تھا، جناب عمران خان صاحب کی بات ہو رہی، تو اس نے کیوں نہیں یہاں پر اساتذہ بھرتی کی؟ اور اگر بھرتی کر بھی لیے جاتے تو کون سے آپ نے جو ہے وہ ٹیکنالوجی میں ماہر پیدا کر دینے تھے، آپ نے مضامین میں ماہر پیدا کر دینے تھے۔ اب آپ ایک سائنس پڑھانے والے جو آپ کہہ لیں کہ جو سائنس ٹیچر ہیں اس سے جا کر بات کر لیں، سائنس کے متعلق بات کر لیں، آپ کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے کہ یار یہ میں کس بندے سے بات کر رہا ہوں۔ آپ کے استاد جو ہیں جو بیٹھے ہیں انہوں نے کیا توپ اکھاڑ لی، انہوں نے کیا کر لیا جو لاکھوں کی تعداد میں سرکاری بلڈنگز میں سرکاری عہدوں پر بیٹھے ہیں؟ انہوں نے کون سے جو ہے وہ ایک ایسی نسل تیار کر لی ہے کہ جو کہ اس وقت مطابقت رکھے۔ سچ تو یہ ہے کہ ہمارا جو نظام تعلیم ہے، اب بات آتی ہے جہاں پر نظام تعلیم کی، کچھ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں تو نظام تعلیم یہی ملتا ہے۔ اب بھائی نظام تعلیم جو ہے آپ دیکھیں پاکستان میں سکلڈ ادارے بھی ہیں، ایک بیسک ایجوکیشن بھی ہے۔ اب بیسک ایجوکیشن پر کس نے کام کروانا ہے؟ کم از کم بیسک ایجوکیشن آپ کے بچے کی بیسک مضبوط ہے نہیں، پھر سکل کی طرف تو آپ بعد میں جائیں گے۔ اور جہاں تک یہ آپ جھاگ اڑا رہے ہیں کہ جی وہ سرکاری سکول بھیج دیے گئے ہیں، 6-6 ہزار 7-7 ہزار فیس ہوگی فلاں ہوگا، یار ایسی کوئی ابھی تک بات ہی نہیں۔ ابھی صرف جو ہے ایک پلان گورنمنٹ نے ایک خیال ظاہر کیا ہے۔ اب کیا ہے کہ 2 اداروں کی نجکاری ہو رہی ہے، ایک ہے PIA کی، اب یہ اس کے لیے جو ہے نکلے ہوئے ہیں۔ اب ان سرکاری سکولوں کی کام دیکھیں استادوں کی، اب ان کو اگر ڈیوٹی لگائی جائے تو یہ کیا کہانیاں ڈال رہے ہوتے ہیں الیکشن پہ، ان کو وہاں پر بھی علیحدہ پیسے دیے جاتے ہیں، مردم شماری ہو علیحدہ پیسے دیے جاتے ہیں۔ بھائی آپ کو سرکاری تنخواہ مل رہی ہے اسی میں گزارا کریں، نہ ان کو علیحدہ پیسے چاہیے۔ اور پوزیشن یہ ہے ہمارے سرکاری سکول ٹیچرز کی کہ ان کو کتاب سے ڈر لگتا ہے، اور جہاں تک وہ ادھر بیٹھے ہوئے کلرک بابو ہیں ان کو مہنگائی تو بہت کھائی جا رہی۔ اب بھائی یہ جو اس وقت ملک جس کنڈیشن میں، یہ بھی آپ ہی لوگوں کی وجہ سے ہے۔ ملک IMF کے دروازے پر کھڑا ہے، ان کی ہر شرط ماننے کو تیار ہے، لیکن کیا ہے کہ آپ کو تنخواہ میں اضافہ چاہیے۔ اب اصولاً تو یہ ہونا چاہیے کہ جو گھر جانا چاہتا ہے چلا جائے، یہ یونین سازی یہ عللے تللے ختم کرنے چاہیے، اور گورنمنٹ کو قطعاً جو ہے وہ سرکاری یہ جتنے بھی سرکاری بابو ہیں سرکاری ملازمین ہیں ان کے سامنے نہیں جھکنا چاہیے، اور ان کے سامنے بلیک میل نہیں ہونا چاہیے۔ جو جاتا ہے جائے، جو آپ کو وارے میں پڑ رہا ہے، جو قومی خزانے پر بوجھ نہیں ہے اس کو رکھیں، باقی جو سفید ہاتھی بن چکا ہے اس کو خدا حافظ کہیں۔ فی الوقت اتنا ہی کافی۔ ولاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خدا حافظ۔